बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, सल्तनत उस्मानिया न सिर्फ 3 बर्र-ए-आज़मों पर फैली एक अजीम सल्तनत थी, बल्कि 600 साला दौरे हुकूमत की एक ऐसी तारीख जो आज तक मौज़ूए बहस है। सल्तनत उस्मानिया क़याम से इख्तिताम तक न सिर्फ बैरूनी दुश्मनों से नबर्द आजमा रही, बल्कि अंदरूनी तौर पर भी साजिशों और गद्दारों ने इसकी जड़ें खोखली करने में कोई कसर न छोड़ी। और आज की वीडियो में हम आपको सल्तनत उस्मानिया के 6 ऐसे गद्दारों के बारे में बताएंगे जिनकी वजह से न सिर्फ सल्तनत उस्मानिया को नुकसान हुआ, बल्कि सल्तनत उस्मानिया इख्तिताम पजीर हो गई। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नंबर 1, अमीर सातुद्दीन कोपैक। नाजरीन, अगर तुर्क तारीख का मुतालिया किया जाए तो सातुद्दीन कोपैक गद्दारों में सर फहरिस्त है और आज भी उसके नाम के साथ कोपैक लिखा जाता है और तुर्क जबान में कोपैक कुत्ते को कहते हैं। नाजरीन, सातुद्दीन कोपैक सल्जोक सल्तनत में एक अहम मुंतजिम था और उस वक्त सल्तनत उस्मानिया सल्जोक सल्तनत के मातहत थी। सातुद्दीन कोपैक 2 सल्जोक सुल्तानों के दौरे हुकूमत में कई ओहदों पर तैनात रहा और बुनियादी तौर पर वो एक माहिर तामीरात था। नाजरीन, सुल्तान अलाउद्दीन केकबाद अव्वल ने सातुद्दीन कोपैक को खास वजीर की हैसियत दे रखी थी, मगर इस शातिर इंसान को इक्तिदार की हवस ने बगावत पर उकसाया। वो अमीर से सुल्तान बनना चाहता था और इस मकसद की खातिर उसने दुश्मनों से साजबाज शुरू कर दी। जो भी उसके रास्ते की रुकावट बना उसे उसने मौत के घाट उतार दिया। उसने सल्जोक सल्तनत को तोड़ने के लिए बाज़ंतीनियों, सलीबियों और मंगोलों से मरासम बढ़ाए और सल्जोक सल्तनत की जड़ें खोखली करना शुरू कर दी। नाजरीन, तारीख के मुताबिक काई कबीला जो खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद था, उस पर मंगोलों के हमले भी सातुद्दीन कोपैक की ईमा पर होते थे, क्योंकि काई कबीला सल्जोक सल्तनत का मजबूत तरीन इत्तेहादी था। तख्त नशीनी की लालच में सातुद्दीन कोपैक ने सुल्तान अलाउद्दीन केकबाद अव्वल को जहर देकर मार दिया और उसका बेटा गयासुद्दीन कैखुसरो तख्त नशी हो गया। मगर कोपैक ने तख्त नशीनी की कोशिश जारी रखी और साजिशों का बाजार सरगर्म रखा। जब सुल्तान गयासुद्दीन कैखुसरो को सातुद्दीन कोपैक की मक्काराना चालों का पता चला कि उसका अगला हदफ सुल्तान है, तो उसने सातुद्दीन कोपैक को कत्ल करवाकर उसकी लाश लोहे के पिंजरे में डालकर केकबाद महल के दाखिली दरवाजे पर लटका दी। नंबर 2, दोंदार बे। नाजरीन, उस्मानी खानदान में बगावत के जुर्म में कत्ल होने वाले इब्तिदाई अफराद में दोंदार बे का नाम सर फहरिस्त है। वो तारीख के मशहूर किरदार अर्तुगरुल गाजी का भाई और खिलाफत उस्मानिया के बानी उस्मान अव्वल का चचा था। खिलाफत उस्मानिया के कयाम के बाद दोंदार बे पर गद्दारी और फौज में मायूसी फैलाने के इल्जामात आयद किए गए। तारीख के मुताबिक साल 1280 के बाद दोंदार बे खुद सल्तनत उस्मानिया का सरदार बनना चाहता था और गद्दारी साबित होने पर उसे सगे भतीजे उस्मान अव्वल ने तीर मार कर कत्ल कर दिया था। वाज़े रहे कि तमाम मौरिखीन इस बात पर मुत्तफिक नहीं, यानी कत्ल की राय में इख्तिलाफ पाया जाता है, जबकि कुछ किताबों में यह भी मिलता है कि उस्मान गाजी ने सिर्फ दूरअंदेशी से काम लेते हुए अपने चचा को कत्ल कर दिया था कि वो मुस्तकबिल में सल्तनत उस्मानिया के लिए खतरा न बन जाए। नाजरीन, इस पर भी मौरिखीन का इख्तिलाफ है कि उस्मान अव्वल ने अपने चचा यानी दोंदार बे को कत्ल किया या फांसी दी, या जिस तरीके से भी कत्ल किया या करवाया, इसके बारे में तारीख में वाज़े मालूमात मौजूद नहीं है। मगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो दोंदार बे को उस्मान अव्वल ने तीर मारकर खुद ही कत्ल किया था। नंबर 3, खाइन अहमद पाशा। नाजरीन, अहमद पाशा, जिसे खाइन अहमद पाशा कहा जाता है और फारसी में खाइन गद्दार को कहते हैं, एक उस्मानी गवर्नर, संजुक बे और रियासतकार था जो 1523 में मिस्र का उस्मानी गवर्नर बना। जब सुल्तान सुलेमान आजम अल कानूनी ने उसकी जगह उसके हरीफ
پارگلی ابراہیم پاشا کو وزیر اعظم بنایا تو وہ مایوس ہو گیا۔ اس نے سلطنت عثمانیہ سے خود مختاری کا اعلان کر کے سلطان مصر ہونے کا اعلان کر دیا۔ اس نے اپنے اقتدار کو قانونی حیثیت دینے کے لیے اپنی تصویر اور نام کے سکے بنوائے اور جنوری 1524 میں قاہرہ قلعے اور مقامی عثمانی دستوں پر قبضہ کر لیا، تاہم اس کے برطرف کردہ 2 امیروں نے ہمام میں اس پر قاتلانہ حملہ کیا، مگر خوش قسمتی سے وہ بچ نکلا اور قاہرہ سے فرار ہو گیا۔ عثمانی حکام نے بالآخر اسے پکڑ لیا اور اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ ناظرین، اس کی بغاوت نے نوزائیدہ مصر میں ایک مختصر مدت کے لیے عدم استحکام کی صورتحال پیدا کر دی تھی، جسے پارگلی ابراہیم پاشا نے مصر کا دورہ کر کے ختم کیا۔ نمبر 4، کارا داؤد پاشا۔ ناظرین، کارا داؤد پاشا یا خائن داؤد پاشا، جسے داؤد پاشا غدار کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، ایک عثمانی سیاستدان تھا جو سال 1622 میں اپنے بہنوئی سلطان مصطفیٰ اول کے دور میں سلطنت عثمانیہ کا مختصر طور پر گرینڈ وزیر بنا۔ وہ بوسنیا آئلٹ میں سال 1570 میں پیدا ہوا تھا۔ اس نے 1604 میں سلطان مصطفیٰ ثالث کی بیٹی دلربا سلطان سے شادی کی تھی۔ وہ پہلے رومیلیا کا بیلر بے اور اس کے فوراً بعد ہی وزیر مقرر ہوا۔ ناظرین، سلطان مصطفیٰ اول کی والدہ اور اس کی اپنی ساس کے اثر و رسوخ کے ذریعے اسے مئی 1622 کو گرینڈ وزیر مقرر کیا گیا۔ سلطان عثمان ثانی کے خلاف ینیچری کی بغاوت اور سلطان عثمان ثانی کی پھانسی میں کارا داؤد پاشا کا ہی ہاتھ تھا، تاہم اسے 13 جون 1622 کو برخاست کر دیا گیا، کیونکہ اس نے سلطنت سے غداری کر کے سلطان مصطفیٰ کی تصدیق کے بغیر سلطان عثمان ثانی کو پھانسی دے دی تھی اور ینیچری کو بغاوت پر اکسایا تھا اور سلطنت عثمانیہ کے نوجوان سلطان کو محض 17 سال کی عمر میں قتل کر دیا تھا۔ ناظرین، 18 جنوری سال 1623 کو کارا داؤد پاشا کے ساتھ کئی افراد کو پھانسی دے دی گئی جو سلطان عثمان ثانی کے قتل اور ینیچری فوج کی بغاوت کے ذمہ دار تھے۔ نمبر 5، شریف مکہ حسین ابن علی۔ ناظرین، شریف مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے خادم حرمین شریفین ہونے کی وجہ سے عزت و شرف کی وجہ سے ایک لقب تھا۔ اس عہدے کی فرما روائی میں مکہ و مدینہ شامل تھے اور اس منصب کا بنیادی کام حاجیوں کی خدمت اور حج کے انتظامات وغیرہ تھے۔ جدید تاریخ میں جسے شریف مکہ کہا جاتا ہے، اس کا اصل نام حسین ابن علی الہاشمی تھا۔ یہ 77واں شریف مکہ تھا جسے عثمانی سلطان عبد الحمید ثانی نے نامزد کیا تھا۔ ناظرین، شریف مکہ کا شمار خلافت عثمانیہ کے بڑے غداروں میں ہوتا ہے، جس نے تخت نشینی کی لالچ میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ جیسے حرمت والے شہروں میں بھی بے پناہ خون ریزی کی۔ ناظرین، انگریزوں کو عرب میں ترکوں کے خلاف جب کامیابی نہیں مل رہی تھی تو مشہور زمانہ جاسوس لارنس آف عربیہ نے حسین ابن علی المعروف شریف مکہ کو ترکوں کے خلاف استعمال کرنے کی ترغیب دی اور اسے کہا کہ تم عربی ہو جبکہ ترک اجمی ہیں اور وہ پورے عرب پر حکومت کر رہے ہیں، اور مزید یہ کہ شریف مکہ کو پورے عرب پر حکمرانی کے خواب دکھائے، جس پر اس نے ترکوں کے خلاف بغاوت کر دی۔ 1916 کا سال عرب میں ترکوں کے خلاف بغاوت کا سال تھا۔ 1918 میں بالآخر عثمانی ترکوں نے حسین ابن علی سے شکست کھائی۔ 1916 میں شریف مکہ نے جب ترکی کے خلاف بغاوت کی تو اس وقت عثمانی فوج غالب پاشا کی کمان میں طائف میں تھی اور مکہ میں صرف 1000 فوج تھی۔ شریف مکہ نے اپنے 5000 فوجیوں کی مدد سے مکہ پر رات کو سوئے ہوئے فوجیوں پر 10 جون 1916 کو حملہ کر دیا۔ برطانوی افسر سر ریجنالڈ ونگیٹ نے شریف مکہ کی مدد کے لیے سوڈان سے فوج روانہ کی، جس نے 3 ہفتوں کی خونی جنگ کے بعد 4 جولائی سال 1916 کو ترک فوج کو شکست دے دی۔ مدینہ منورہ پر قبضے کے لیے شریف مکہ کو تقریباً 3 سال تک خون بہانا پڑا۔ 1917 میں 130 اور 1918 میں 100 کے قریب بڑے حملے کیے گئے۔ 30 اپریل 1918 تک 300 بم مدینے پر برسائے گئے۔ ناظرین، انگریزوں کی مدد سے سلطنت عثمانیہ کو شکست دینے کے بعد
13 जनवरी को शरीफ मक्का की फातेह अफवाज मदीने में दाखिल हुई और उन्होंने 12 दिन तक मदीने में लूट मार की। 1923 में शरीफ मक्का ने खुद को खलीफा कहलवाना शुरू कर दिया। उससे कबल खलीफा कहलवाने का इख्तियार सिर्फ उस्मानियों को था। अंग्रेजों ने शरीफ मक्का के खानदान की खिदमात के एवज उसके एक बेटे फैसल को इराक का बादशाह बनाया और दूसरे को उर्दन का बादशाह बना दिया। 1924 में इब्ने सऊद, जो नजद मौजूदा रियाज का सरदार था, उसने शरीफ मक्का पर हमला कर दिया तो वो शिकस्त खाकर कब्रस में जिला वतन रहा और बिलाखिर 1931 में उसका इंतकाल हुआ। नंबर 6, मुस्तफ़ा कमाल पाशा अतातुर्क। नाजरीन, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क न सिर्फ खिलाफत उस्मानिया का गद्दार था बल्कि सल्तनत उस्मानिया के खात्मे का मरकजी किरदार भी था और ये शख्स खिलाफत उस्मानिया के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ और 3 बरआज़मों पर फैली एक अजीम सल्तनत का 600 साला दौरे हुकूमत इख्तिताम पजीर हुआ। नाजरीन, मुस्तफ़ा कमाल पाशा अतातुर्क साल 1881 में सालवनीका के एक मुतवस्सत हाल खानदान में पैदा हुआ। 7 बरस का था कि बाप का साया सर से उठ गया। सालवनीका के कैडेट स्कूलों में तालीम पाई और साल 1905 में वहां से स्टाफ कैप्टन बनकर निकला। तालिब-इल्मी के अय्याम में ही एक मंजे हुए मुकर्रर की हैसियत से शोहरत हासिल की। नाजरीन, इस्तांबुल के कयाम के दौरान खलीफा अब्दुल हमीद सानी की हुकूमत के खिलाफ सरगर्मियों में हिस्सा लेने पर कुछ अरसा कैद भी रहा। जेल से रिहा हुआ तो फौजी मुलाजिमत इख्तियार की और दमिश्क में 5वीं फौज के सदर दफ्तर में तैनात हुआ। उस दौरान एक खुफिया तंजीम जमीयत इत्तेहाद व तरक्की से उसका राब्ता कायम हुआ और वो नौजवान तुर्क रहनुमाओं से मिलकर तुर्की की नशात सानिया के लिए काम करने लगा। 1908 के इनकलाब तुर्किया के बाद कुछ अरसे के लिए सियासत से अलहदगी इख्तियार कर ली। जंग अतालिया और जंग बल्कान में मुख्तलिफ महाजों पर फौजी खिदमात सरंजाम दी और अपनी हाजिर दिमागी और जुर्रत के सबब शोहरत हासिल की। पहली जंग अजीम शुरू हुई तो सूफिया में मिलिट्री अताशी के ओहदे पर फायज था। उसकी दरखास्त पर उसे जंगी खिदमात सपुर्द की गईं। उसने साल 1915 में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के खिलाफ आबनाए बासफोरस की कामयाब मुदाफियत की। इस पर उसे जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। 1916 में रूसी फौज को शिकस्त देकर तुर्की का मकबूजा इलाका आजाद करवाया। 5 जुलाई 1917 को 7वीं फौज का कमांडर मुकर्रर हुआ। 30 अक्टूबर 1918 को मुआहदा अमन पर दस्तखत हो गए, जिसके बाद 7वीं फौज तोड़ दी गई और मुस्तफ़ा कमाल पाशा वापस इस्तांबुल बुला लिया गया। उस वक्त खलीफा वहीदुद्दीन सल्तनत उस्मानिया के तख्त नशी थे। मुल्क में तवाइफ अल मलूकी फैली हुई थी। खलीफा वहीदुद्दीन को उसके अज़ाइम का इल्म न था। उन्होंने अतातुर्क को नवी फौज का इंस्पेक्टर जनरल मुकर्रर कर दिया, जिसका काम बाकी मादा फौज से हथियार वापस लेना था, मगर उसने इसके बरक्स तहरीक मुकावमत की तंजीम साजी शुरू कर दी। नाजरीन, दूसरी आलमी जंग के बाद सल्तनत उस्मानिया इंतहाई कमजोर पड़ चुकी थी और मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने यहूदियों, अमरीका, रूस, बरतानिया और न्यूजीलैंड के साथ इत्तेहाद कर लिया और खिलाफत उस्मानिया से बगावत कर दी। उसने सल्तनत उस्मानिया के आखिरी सुल्तान पर दबाव डाला और उनके खानदान, उनके नौकरों और उनकी अफवाज समेत उन्हें तुर्की से निकाल दिया और आइंदा तुर्की वापस आने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी और इस तरह 3 बरआज़मों पर फैली सल्तनत उस्मानिया टूट गई। सल्तनत उस्मानिया टूटने से 40 नए ममालिक वजूद में आए और सल्तनत उस्मानिया का मरकज यानी अनातोलिया तुर्की के नाम से दुनिया के नक्शे पर उभरा और यूं खिलाफत उस्मानिया से धोखा और गद्दारी का मुर्तकिब मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क जदीद तुर्की का बानी और पहला वजीर आज़म बन गया और खिलाफत उस्मानिया के अजीम इस्लामी अक़दार का महवर यह खित्ता सेकुलर तुर्की बन गया। नाजरीन, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के दौरे हुकूमत में तुर्की में अरबी ज़बान की तालीम और तदरीस पर मुकम्मल पाबंदी आयद थी। सैकड़ों उलमा और फुक़हा जिन्होंने इस नुक्ता नज़र को मुस्तरद किया, उनको फांसी दे दी गई। तुर्कों को हज व उम्रा की अदायगी से रोका जाता था। मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के दौर में इतना जबर था कि लोग छुप छुप कर नमाज अदा करते थे और उस दौर में अगर किसी शख्स की जेब से इस्लामी साल की जंतरी निकल आती तो उसे जेल हो जाती। अरबी में आज़ान देने पर भी पाबंदी आयद थी और हिजाब पर भी पाबंदी थी। खिलाफत उस्मानिया के दौर में शेख,
خطیب، وائز، عالم، مفتی، قاضی، یہ 6 تعلیمی ڈگریاں تھیں۔ مصطفیٰ کمال اتا ترک نے یہ ساری ڈگریاں ختم کر دی۔ استنبول شہر کی فتح کی نشانی اور تاریخی آیا صوفیہ کو مسجد سے میوزیم میں تبدیل کر دیا، جو 95 سال بعد رجب طیب ایردوان نے دوبارہ مسجد بنا کر پوری دنیا میں اسلام کا پرچم سربلند کیا۔ مصطفیٰ کمال اتا ترک نے ترکی کو مکمل یورپ کی شکل دے دی تھی۔ فحاشی و عریانی عام تھی اور لوگ سرعام شراب نوشی کرتے تھے۔ ناظرین، مصطفیٰ کمال اتا ترک نے 1923 میں ترک پارلیمنٹ سے اپنے پہلے خطاب میں کہا تھا کہ اب ہم 20ویں صدی میں ہیں اور صنعت و انڈسٹری کے اس دور میں ہم انجیروں اور زیتون کی تلاش کرنے والی کتاب یعنی معاذ اللہ قرآن مجید فرقان حمید کے پیچھے نہیں جا سکتے۔ مصطفیٰ کمال اتا ترک اپنی زندگی کے آخری ایام میں جگر کی ایک عجیب بیماری میں مبتلا ہو گیا اور شدید خوف کا شکار ہو کر بڑے بڑے ڈاکٹروں کو اپنے ارد گرد جمع کر لیا۔ اس کو جگر کی شدید تکلیف تھی اور ہر وقت پیاس بھی لگتی تھی۔ پھر ڈاکٹرز سرنج کی مدد سے اس کے پیٹ سے پیپ زدہ پانی نکالتے تھے، جس کی وجہ سے اس کے جسم کے کچھ حصے میں کیڑے پڑ گئے تھے۔ یہ کیڑے سرخ رنگ کے تھے۔ ان کیڑوں کی وجہ سے اس کو خارش اور کھجلی کی بھی سخت تکلیف تھی، حتیٰ کہ عیادت کے لیے آنے والے سفراء اور غیر ملکی وفود کی موجودگی میں بھی کھجلی میں مشغول رہتا۔ ناظرین، اتا ترک 2 سال اسی بیماری کی حالت میں رہا اور 11 نومبر 1938 کو ہلاک ہو گیا، اور اس کی موت کے بعد اس کی نماز جنازہ کے حوالے سے شدید اختلافات سامنے آئے۔ وزیر اعظم چاہتے تھے کہ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی جائے، جبکہ آرمی چیف کی رائے تھی کہ نماز جنازہ پڑھی جائے۔ پھر اس کی نماز جنازہ اوقاف کے ڈائریکٹر شرف الدین آفندی نے پڑھائی، جو خود اتا ترک سے بھی بدتر اور خبیث آدمی تھا۔ سب سے عجیب و غریب اور آخری کام جو اتا ترک نے مرنے سے پہلے کیا وہ یہ تھا کہ اس نے ترکی میں برطانیہ کے سفیر کو اپنا جانشین قرار دیا اور اس کے حوالے سے وصیت بھی کی، یعنی وہ ایسا غدار ملت تھا کہ مرنے کے بعد بھی اپنے آقا برطانیہ کو راضی کرنا چاہتا تھا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔